अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सीमा केस के हवाले से कुछ अपडेट्स हैं। सीमा केस इस वक्त किस दिशा में जा रहा है और गुलाम हैदर को वीज़ा क्यों नहीं मिला? क्योंकि मोहम्मद मलिक साहब पहले दिन से ही, जब से इस केस में बने हैं, उन्होंने अपना मौक़िफ़ इख्तियार किया। उसने हिंदुस्तान को तमाम डॉक्यूमेंट पूरे करके दे दिए हैं। गुलाम हैदर को रिस्पॉन्सिबल कर रहा है, वो तमाम जिम्मेदारियाँ गुलाम हैदर की मोहम्मद मलिक साहब है। उसके बावजूद वीज़ा क्यों नहीं मिला? ये तमाम चीज़ें आपसे डिस्कस करनी है दोस्तों। साझा से रिक्वेस्ट करनी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि नई वीडियो आने वाली बासानी आप तक पहुंच सके। यहाँ पर सीमा हैदर के किरदार को लेकर पाकिस्तान से इस महिला ने जाने अनलीगल तरीके से हिंदुस्तान की एंट्री की। पहले ही यहाँ से दुबई गई, दुबई से नेपाल, और नेपाल से उसको बता दिया गया था कि आपने बारास्ता ट्रैफिक कवानीन के साथ आना है, यानी ट्रैफिक के साथ आना है। उसने नेपाल से हिंदुस्तान के दरमियान में जो सरहद है, वहाँ पर किसी किस्म की कागजात की जांच पड़ताल नहीं होती। वहाँ पर आसानी से आप हिंदुस्तान के अंदर इंटर हो सकते हैं। सिर्फ आपने एक आधार कार्ड दिखाना है और आप हिंदुस्तान के अंदर इंटर हो जाएंगे, हिंदुस्तानी नेपाल के अंदर इंटर हो जाएंगे। तो इसको पूरी तरह से गाइड किया गया था, इसको पूरी सहूलत दी गई थी। इसको बताया गया था कि तुमने नेपाल में है ना, नेपाल के अंदर वो हर साल वहाँ पे एक मेला लगता है। उस मेले को लोग हिंदुस्तान से बहुत से सनातनी लोग जाते हैं, वहाँ पे कुछ दिन गुजारते हैं और फिर वापस हिंदुस्तान आ जाते हैं। इसीलिए इस महिला ने उस रास्ते का इस्तेमाल किया और उसको इस्तेमाल करते हुए उसको पूरी आगाही फराहम की गई थी चाटुकारों की तरफ से, या लप्पू की तरफ से, या उसके भैया जो एपी सिंह था उनकी तरफ से। और इसने सेम ऐसा ही किया, अपना रास्ता इख्तियार किया नेपाल, और नेपाल से हिंदुस्तान में दाखिल हुई। लेकिन किसी ने भी इसको नहीं रोका। एक अनलीगल जाने वाली महिला को तो वहाँ पर प्रमोट किया जा रहा है, वहाँ पर उसके लिए हुकूमती लेवल पर उसको साथ दिया जा रहा है। क्योंकि हम लोग बार बार ये कह रहे हैं, कुछ हमारे जो सनातनी बहन भाई हैं वो इस चीज़ को बुरा महसूस करते हैं, ये हुकूमत का नाम क्यों लेते हैं। दोस्तों, हुकूमत का नाम हमें इसलिए लेते हैं, हुकूमत का सबसे अहम रोल होता है क्योंकि आपके मुल्क के अंदर अनलीगल तरीके से एक महिला आई है, साथ अपने 4 बच्चों को लेकर आई है। तो आपके मुल्क की, तो आपके एजेंसियों पर, आपके मुल्क के ऊपर सवाल नहीं उठ रहे। अगर आपकी हुकूमत इंटरेस्टेड होती तो इसको फौरी डिपोर्ट करवाती, इसको पहले जेल करवाती, अनलीगल तरीके से हिंदुस्तान के अंदर गई और फिर इसको वहां से डिपोर्ट करवा देती। लेकिन इसके साथ देने की वजह क्या थी? सोचने वाली बात यही है कि इसको क्यों प्रमोट किया जा रहा है। क्योंकि आप जानते हैं हिंदुस्तान के अंदर छोटे मोटे मसाइल चलते रहते हैं, जिनमें से अक्सर वहाँ पे मुस्लिम फसाद, हिंदू मुस्लिम फसाद भी होते हैं, या उनके लिए इस्तेमाल करने चाह रही थी ये हुकूमत। सोचने वाली बात यही है ना कि क्या वो इनको इस्तेमाल करना चाह रही थी सीमा हैदर को? क्योंकि सीमा हैदर एक मुसलमान थी, दूसरी वो पाकिस्तानी थी। अगर वहाँ पर राम मंदिर के उद्घाटन के टाइम पर किसी किस्म की कोई भी अनहोनी हो जाती, कोई भी किसी किस्म की वहाँ पे तहजीबकारी हो जाती, तो लोगों ने ये कहना था, हुकूमती लेवल के लोगों ने, मैं जो जहर उगलते, सिर्फ मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ, तमाम हुकूमती के लोग ऐसे नहीं है, लेकिन चंद लोग हैं हुकूमत के अंदर मौजूद हैं। उन लोगों ने ये कहना था कि ये महिला पाकिस्तानी थी, मुसलमान थी, इसलिए ये विरोध, ये मामला उठा है। अगर वहाँ पर किसी किस्म का कोई गलत काम हो जाता, फिर इसको मुसावे इसके साथ कर देना था, लेकिन ऐसा कोई काम हुआ नहीं क्योंकि मुसलमानों ने विरोध ही नहीं किया। क्योंकि हिंदुस्तान में जो रहते हैं, अक्सरियत है जो हिंदू समाज की है वहाँ पर, और उनका ही जगह डंका बोलता है। इसी वजह से कि वहाँ पर राम मंदिर बना दिया, बाबर मस्जिद को शहीद करके राम मंदिर बना दिया। तो क्या उसके लिए इस्तेमाल करने जा रही थी हुकूमत, या एपी सिंह अपने जाती मकसद में इस्तेमाल कर रहा था इसको? हुकूमत ने योगी जी, मोदी जी के प्रचार किया इस महिला ने, योगी जी बहुत अच्छे हैं, मोदी जी बहुत अच्छे हैं। देखिए जी, वो उनका मुल्क का मामला है,
اچھے ہیں تو ان کے ملک کا معاملہ ہے، وہ اپنے ملک کے لیے اچھے کر رہے ہیں، لیکن ہمارا صرف اتنا سا سوال تھا کہ اس کو وہاں پہ رکھنے کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی ہے ہمارے ذہن کے مطابق کہ اس کو استعمال کیا جانا تھا، لیکن وقت نے اپنے آپ کو دہرایا، اپنے سامنے رکھا، مسلمانوں نے کسی قسم کا ویرودھ نہیں کیا، رام مندر بنا، ادگھاٹن ہوا اور وہاں پر اپنے وہ جناب بنے ہوئے ہیں۔ تو اس وجہ سے حکومت نے اس کو شاید وہاں پہ اجازت دے دی۔ باقاعدہ طور پر رگھو پورہ کے اندر پولیس والوں نے وہاں پر ان کی پولیس کے آفیسرز نے وہاں پہ اپنے کارندوں کو تعینات کیا ہوا ہے، جو دن کے وقت بھی رہتے ہیں اور رات کے وقت بھی رہتے ہیں۔ سیما حیدر کے گھر کے باہر پولیس کے کچھ ادھیکاری، کچھ لوگ وہاں پر تعینات ہیں۔ تو ہم اس لیے بار بار کہہ رہے ہیں اگر حکومت انٹرسٹڈ ہوتی تو سیما حیدر کو اب سے پہلے دھکیل دینا تھا، لیکن دھکیلنا اس لیے نہیں جا رہا تھا کیونکہ وہ ایک پاکستانی ہے اور دوسری وہ مسلمان تھی، اس وجہ سے نہیں دھکیلا جا رہا یہاں پر، کیونکہ ہمیں بار بار یہ بات کرتے ہوئے افسوس ہو رہا ہے ان حکومت کاروں کے عہدیداروں پر کہ آپ کے ملک کے اندر ان لیگل طریقے سے کوئی بھی شخص آ سکتا ہے، آپ اس کو اسی طرح پروموٹ کریں گے؟ کیا آپ تمام لوگوں کا ساتھ دینا چاہتے ہیں یا صرف اسی مہیلا کو خاص وہاں پہ پروٹیکٹ دی گئی ہے، اس کو پروٹیکشن دی گئی ہے؟ کیا یہ خاص تھی؟ کیا اس کو وہاں پر رکھنے میں آپ کو کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہے؟ سوچنے والی بات یہی تھی۔ پہلے دن سے ہم لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، ہمارے کچھ دوست ہیں جو ہمارے ساتھ جڑتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں جی آپ حکومت پہ سوال کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو دوستو یہاں پر ہمارا حق بنتا ہے، ہم اپنے آپ کو بار بار اس چیز پہ سمجھ سے قاصر ہو چکے ہیں کہ بھائی اگر حکومت انٹرسٹڈ نہیں ہے تو غلام حیدر کو ویزا کیوں نہیں ملا؟ اگر حکومت انٹرسٹڈ ہے اس کو ڈیپورٹ کرنے میں، چلیں اس کو پہلے رکھ لیا تو اب اس کے لیے ویزا پرووائڈ کرے غلام حیدر کے لیے۔ غلام حیدر اپنے بچوں کے لیے ہندوستان آنا چاہتا ہے، اپنے بچوں کو واپس پاکستان لانا چاہتا ہے، جبکہ حکومت کے اندر سے ہی اس کو پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے ادارے کے اوپر، وہ اس کو سہولت مہیا نہ کرے، اس کو ویزا پرووائڈ نہ کرے، کیونکہ مسلسل وہ بندہ 1 سال 9 ماہ ہو چکے ہیں اس کیس کو، وہ مسلسل لگا ہوا ہے اپنے بچوں کے لیے، پوری طرح سے رو رہا ہے، پریشان ہے اور اس کی زندگی وہیں پر رک گئی ہے۔ کسی کو فرق نہیں پڑ رہا، فرق پڑ رہا ہے صرف اس غلام حیدر کو، وہ رو رہا ہے اکیلا تنہا، روتا ہے، بلگلاتا ہے، تڑپتا ہے اپنے بچوں کے لیے۔ نہ تو پاکستانی کوئی آواز اٹھائی جا رہی ہے، نہ ہندوستان سے کوئی آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ دونوں گاہ کی حکومتیں، دونوں سائڈوں کی حکومتیں جو ہیں وہ سوئی ہوئی ہیں اپنے اپنے من مستیوں کے اندر، لیکن افسوس ہے ہمیں ان جیسی سوچ رکھنے والے انسانوں پر کہ ایک باپ ہے، ایک پتا ہے جو رو رہا ہے اپنے بچوں کے لیے، اور اس کی پوری جائیداد کو بیچ کر یہ مہیلا ہندوستان گئی تھی اور اس کو وہاں پر رکھ لیا گیا ہے، ایک ان لیگل طریقے سے ہندوستان جانا چاہتا ہے، اس کے لیے ویزا نہیں مل رہا۔ کیا وہاں کی جو کمشنر صاحب ہیں یا وہاں کے حکومتی لیول کے لوگ ہیں وہ سوئے ہوئے ہیں، ان کو نظر نہیں آ رہا غلام حیدر کا درد؟ ہمارے کچھ دوست ہم ساتھ جڑتے ہیں، انہوں نے غلام حیدر کی بات کی، شروع سے غلام حیدر کے لیے آواز اٹھا رہے تھے، لیکن وہ بھی آخر ظاہر ہے ان کے اندر سے ایک ولولہ نکلتا ہے جی حکومت کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ دوستو حکومت کے بارے میں ہم اس لیے بات کرتے ہیں بار بار کہ حکومت اگر چاہتی تو بہت جلد سیما حیدر کو ڈیپورٹ کر دیتی، لیکن ایسا نہیں ہوا، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو ہم کہتے ہیں حکومت کو اپنے ملک سے محبت ہے باقاعدہ طور پر، تو بار بار ہمارا یہی اٹھانا سوال کہ مومن ملک صاحب نے باقاعدہ طور پر یہ کہا ہے کہ نومبر میں ملنی تھی، لیکن افسوس اکتوبر ہو چکا ہے، اکتوبر کی آج 2 تاریخ ہے، لیکن کسی قسم کی ابھی تک کامیابی نہیں ملی غلام حیدر کو۔ دوستو غلام حیدر کو ویزا نہیں ملا، سیما وہاں پر پوری طرح سے آزاد ہے، آزادی میں وہ کہ بچے مجبور ہیں، بچے پاکستان آنا چاہتے ہیں، بچے رو رہے ہیں، ہمیں بہت بڑی سوتروں سے پتہ چلا ہے کہ بچے بار بار اپنے باپ کو غلام حیدر کو پکار رہے ہیں، ہمارے والد صاحب کب آئیں گے اور ہمیں یہاں سے لے کر جائیں گے، ہماری کب ان سے جان چھوڑے گی۔ دوستو آنے والے وقت میں مزید آپ کی کشاف کروں گا، ایک بہت بڑی خبر نکل کے آ رہی ہے، وہ بھی آپ سے شیئر کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔